बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होगे। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे। दोस्तों, सर्दियाँ है और सर्दियों में मछली हर कोई पसंद करता है, लेकिन बास बच्चे मछली को खाते नहीं। तो आप उसके लिए ये कोफ्ते बना सकते हैं भी मछली से। और अगर कोई मुअज़्ज़ज़ मेहमान आ जाए और आपका दिल चाहता है कि उसके लिए कोई नया चीज़ बनाओ, तो नई चीज़ और नई रेसिपी है मछली की कोफ्ते। लेकिन ये कैसे बनते हैं, इसके लिए चार खुफिया राज है इसमें। ये हर कोफ्तों में होते हैं चार राज जो आपसे लोग छुपाते हैं। मैं आज वो चार राज आपको बताऊंगा कि वो कौन से राज है। लेकिन एक रिक्वेस्ट है आप लोगों को कि आप वीडियो को पूरा देखें, दरमियान से स्किप करके न देखें, या वरना तो आपको रेसिपी भी सही समझ में नहीं आएंगे और इससे हमें भी बहुत ही तकलीफ होती है। और इसी तरह नॉर्मल स्पीड में देखें, अगर आप स्पीड तेज़ करते हैं तो फिर भी आपको समझ नहीं आएगी और हमें भी तकलीफ होगी। तो ये रिक्वेस्ट है आपको। और अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें, ताकि जब भी हम इसी तरह नई रेसिपी अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो बनाना इसका बिल्कुल ही आसान है, आप भी अपने बच्चों के लिए घर में बना सकते हैं। तो इसके लिए बड़ी साइज़ की जो मछली है वो लेनी है और पानी चूल्हे पे रखना है। तो इसमें ये मछली के जितने पीस जितने आप बनाना चाहते हैं तो उतने पीस इस पानी में रख दें और इसको उबाल ले। 5 मिनट से लेकर 6 मिनट तक इसे उबालना है। तो माशाल्लाह मछली हमारी अच्छी तरह उबल चुकी है और इसको अब इस पानी से निकाल देंगे। इस पानी में आप हल्दी और नमक और सिरका वगैरह भी डाल सकते हैं उबालने के वक्त, लेकिन हमने वो नहीं डाला इसमें। ये स्मेल दूर करने के लिए होते हैं। ये प्याज है तकरीबन 2 से 3 अदद। ये एक वाले हमने बड़े साइज़ में काट लिया है और 2 को हमने छोटे छोटे साइज़ में काट लिया है। तो इन दोनों को साइड पे रखिएगा फ़िलहाल। और इन जो बड़े साइज़ में हमने इसको काट लिया है, इसको अच्छी तरह इन ऑयल में फ्राई करना है। किस लिए फ्राई करना है तो ये मैं आपको बाद में बताऊँगा। ये फ्राई करेंगे और इसको अच्छी तरह पीस कर एक साइड पे रखेंगे फ़िलहाल। अभी इसकी ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल। तो अब जो मछली हमने उबाल ली थी उसके कांटे हमने अलग किए और इसको अच्छी तरह रेशे किया है। और जो प्याज 2 हिस्सों में हमने छोटे छोटे काट लिए है, तो एक हिस्सा इसमें डालेंगे और 1 चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट इसमें डालेंगे। अब इसमें डालेंगे बेसन। तो बेसन इसमें डालेंगे तकरीबन 4 चम्मच। और ये है खुश्क धनिया। तो खुश्क धनिया इसमें डालेंगे 3 चम्मच, ये बड़े साइज़ में कटा हुआ है। और 1 चम्मच इसमें ज़ीरा डालेंगे और 1/4 चम्मच इसमें, आधा चम्मच इसमें हल्दी डालेंगे और आधा चम्मच इसमें नमक डालेंगे और 1/4 चम्मच इसमें काली मिर्च और आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च डालेंगे। और ये है वो प्याज जो हमने अच्छी तरह इसको ब्राउन कलर में कर दिया था और फ्राई किया था। तो वो प्याज इसका 1 चम्मच इसमें डालेंगे और 1 चम्मच बाद में इसमें डालेंगे। तो ये है एक सीक्रेट चीज़। तो बाज़ लोग जो राज आपको नहीं बताते, एक राज इसका ये है कि इसमें सबसे पहले प्याज को अच्छी तरह ब्राउन करके सुनहरा रंग इसमें लाकर इसमें वो डालना है। इसका जो जायका है वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है माशाल्लाह। तो अगर आप एक दफ़ा ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह आपको पता चलेगा कि ये कितना ही खुफिया ट्रिक और रास्ता। और दूसरा इस में राज ये है कि जब कोफ्ते बनाए तो आपने हाथों को ऑयल नहीं लगाना, आपने हाथों को पानी लगाना है, क्योंकि पानी से आपके कोफ्ते बहुत ही ज़बरदस्त बनेंगे, फिर आपके कोफ्ते टूटेंगे नहीं। ये दूसरी बात आपने जहन में रखना है और याद रखनी है कि आपने हाथों को पानी लगाना है। इससे आपके कोफ्ते बहुत ही ज़बरदस्त शेप में बनेंगे और टूटेंगे भी नहीं। तो इसी तरह सारे कोफ्ते बनाने हैं। तो माशाल्लाह कोफ्ते हमारे बन चुके हैं और इस कोफ्तों को बनाने के बाद इसको तकरीबन 5 से 10 मिनट तक रेस्ट देना है। हो सके अगर आप धूप में रखें तो बिल्कुल इसके लिए परफेक्ट होगा, फिर आपके कोफ्ते बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। तो इसको ऑयल गरम करके इसे मीडियम फ्लेम पे पकाना है, मीडियम टू लो। तो आधे आधे पकानी है सबको। हमारी कढ़ाई में अभी जगह भी है, आप देख सकते हैं, लेकिन हमने सब इकट्ठे नहीं डाले वरना फिर कोफ्ते टूट जाएंगे। और इसकी जब एक साइड से पक जाए तो इसी तरह दूसरा साइड चेंज करना है। इसमें बहुत ज़्यादा चम्मच नहीं हिलाना, इसकी वजह से भी आपके कोफ्ते टूट सकते हैं। तो माशाल्लाह ये वाला बैच तैयार हो चुका है। इसको बिल्कुल आराम से, ये वैसे टूटते भी नहीं लेकिन एहतियात ज़रूरी है, आराम से एक ट्रे में शिफ्ट करेंगे और दूसरा वाला बैच इसी तरह तैयार करेंगे।
تو اس میں تھوڑا احتیاط کرنا ہے۔ تو جب تک ہم کوفتے فرائی کرتے ہیں تو تب تک کے لیے آپ کو ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، اور کمنٹ سیکشن میں ایک خوبصورت سا جملہ ضرور لکھ دیا کریں، اور یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو سکپ کر کے نہ دیکھیے۔ تو ماشاءاللہ سارے کوفتے ہمارے تیار ہو چکے ہیں۔ تو اب ان آئل سے کم کریں گے، اور جتنا ہمیں چاہیے تو اتنا باقی رکھیں گے، اور جو پیاز ہم نے بچایا تھا تو اس پیاز کو اس آئل میں اچھی طرح فرائی کرنا ہے۔ تو ماشاءاللہ اس میں گولڈن کلر آ چکا ہے، بہت زیادہ ڈارک بھی نہیں کرنا، اور اس میں 1 چمچ ادرک اور لہسن کا پیسٹ ڈالنا ہے، اور تقریباً 1 منٹ کے لیے اسے بھی فرائی کرنا ہے۔ اور پھر اس میں ہم ڈالیں گے یہ 3 سے 4 ٹماٹر ہے، اس کو چھوٹے چھوٹے ہم نے کاٹ لیا ہے باریک، اب اس کو ڈالیں گے اس میں۔ اور اب مسالوں کی باری ہے، تو اب اس میں مسالے ڈالیں گے۔ تو مسالوں میں سب سے پہلے ہم نے نمک ڈالا ہے آدھا چمچ، اور یہ ہے خشک دھنیا، تو 2 چمچ خشک دھنیا اس میں ڈالیں گے۔ 1 چمچ اس میں زیرہ ڈالیں گے، آدھا چمچ اس میں ہلدی ڈالیں گے، اور 1/4 چمچ اس میں کالی مرچ ڈالیں گے، آدھا چمچ اجوائن ڈالیں گے، اور آدھا چمچ لال مرچ اس میں ڈالیں گے، اور یہ مسالے اس میں ڈالیں گے، اور اس کو اچھی طرح مکس کریں گے۔ تو جب تک ٹماٹر اچھی طرح پک جائے تو اس وقت تک اس میں کوئی بھی چیز نہیں ڈالنی۔ تو ماشاءاللہ ٹماٹر ہمارے اچھی طرح پک چکے ہیں، اور اس نے آئل بھی چھوڑ دیا ہے۔ تو اب اس میں ڈالیں گے 1 کپ اس میں دہی ڈالیں گے۔ تو تیسرا ہمارا جو خفیہ اور ٹرک اور راز ہے، تو اس میں یہ ہے کہ اب بعض لوگ جب دہی اس میں ڈالتے ہیں تو وہ دہی اس سے خراب ہوتے ہیں۔ تو اس وقت آپ نے گیس کو بند کرنا ہے، اور دہی جب ڈالے تو اس کو مسلسل جلدی جلدی کر کے اس کو اچھی طرح اس میں چمچ ہلانا ہے۔ اگر آپ نے لیٹ کیا تو پھر آپ کی دہی خراب ہو جائے گی، اور پھر جب دہی اچھی طرح مکس ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے گیس کو آن کرنا ہے، اور دہی کو اتنا پکانا ہے کہ یہ اپنی پانی ختم کرے، اور اس جو آئل ہے آئل چھوڑ جائے۔ جب یہ آئل چھوڑتا ہے تو اس کے بعد آپ نے اس میں پانی وغیرہ ڈالنا ہے۔ یہ بات بھی آپ نے یاد رکھنی ہے کہ دہی جب پک جائے تو ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس نے آئل چھوڑ دیا ہے۔ تو اب اس میں ہم ڈالیں گے پانی۔ تو پانی کتنا ڈالیں ہے؟ 2 گلاس پانی اس میں ہم ڈالیں گے، اور جب اس پانی میں اچھی طرح ابال آ جائے تو اس کے بعد ہم اس میں کوفتے ڈالیں گے اور اگلا پروسیس کریں گے۔ تو ماشاءاللہ پانی میں اچھی طرح ابال آ چکا ہے۔ اب اس میں جو ہم نے پیاز فرائی کیا تھا سائڈ پہ ہم نے رکھا تھا، تو 1 چمچ ہم نے کوفتوں میں ڈالا تھا، اور 1 چمچ ہم اس میں ڈالیں گے، اور سارے کوفتے اس میں ڈالیں گے۔ تو اس کو ہم نے 15 منٹ دینے ہیں، لیکن 15 منٹ سے پہلے آپ نے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ بعض لوگ اس پر ڈھکن رکھتے ہیں، اس کی وجہ سے اس کے کوفتے بہت زیادہ نرم پڑ جاتے ہیں اور ٹوٹ جاتے ہیں۔ تو آپ نے اس وقت ڈھکن نہیں رکھنا، یہ خفیہ ٹرک بھی آپ نے یاد رکھنی ہے، راز یاد رکھنا ہے۔ جب 10 منٹ گزر جائے تب آپ نے اس پر ڈھکن رکھنا ہے۔ تو ماشاءاللہ 10 منٹ جب گزر گئے، اس کے بعد ہم نے اس میں درمیان میں چمچ ہلایا، اور پھر 5 منٹ تک کے لیے ہم نے اس پہ ڈھکن رکھ دیا، اور اس میں اب چمچ ہلائیں گے۔ لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں ایسے احتیاط سے آپ نے چمچ اس میں چلانا ہے، پھر بھی ہم سے ایک کوفتہ وہ چمچ سے لگ گیا تھا، ہم بعد میں آپ کو وہ دکھاتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ کوفتے ہمارے آلریڈی پک چکے ہیں اور بالکل تیار ہو چکے ہیں۔ اس کا جو سالن ہے وہ بھی بالکل صحیح طریقے سے پک چکا ہے۔ تو ہم اوپر سے ہرا دھنیا اس پہ ڈالیں گے۔ تو اپنے مہمانوں کے لیے آپ یہ خوبصورت سا ڈش اور بالکل انوکھا آپ پیش کر سکتے ہیں۔ پشاور سے ہمارے مہمان آ چکے تھے تو ہم نے اسے پیش کی تو وہ لوگ بہت زیادہ خوش ہو گئے، کیونکہ یہ بالکل نایاب ڈش ہے۔ یہ کوفتہ ہمارے چمچ سے لگ گیا تھا، تو میں یہ آپ کو کاٹ کے دکھاتا ہوں کہ یہ اندر سے کتنا ہے جوسی اور نرم ہے، اور ٹوٹتے بھی یہ ویسے نہیں ہے۔ تو کتنا خوبصورت، یہ کوئی پہچان بھی نہیں پائیں گا کہ یہ آپ نے گوشت بنایا ہے یا مچھلی سے۔ یقین جائیں انہیں اتنے زبردست کوفتے میں نے زندگی میں کبھی بھی نہیں کھائے تھے اور نہ کبھی بھی نہ دیکھے تھے۔ تو ابھی اسے ڈش آؤٹ کریں گے ایک پلیٹ میں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا زبردست کلر بھی اس کا آ چکا ہے۔ ہم نے اس میں کوئی بھی کلر اس میں نہیں ڈالا، لیکن کلر بھی بہت ہی زبردست آ چکا ہے۔ تو آج کی ریسیپی ہماری بہت ہی زبردست بن چکی ہے۔ اگر آپ بھی اپنے بچوں کے لیے بنانا چاہتے ہیں، اپنے گھر کے لیے بنانا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بنا سکتے ہیں۔ بنانا بالکل بھی آسان ہے، آپ گھر میں بنا سکتے ہیں۔ تو اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔